क्लास का मैथ का रियासी का जी हाँ, छठी क्लास का 6 क्लास का वर्जन नंबर 3 आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिसमें हमारे पास हिस्सा अव्वल है वर्जन नंबर 3 आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ठीक है, उर्दू और इंग्लिश मीडियम दोनों में। अब जो ये 3 वर्जन कर लेगा उसका पेपर जो है 80% उसको कल यही आएगा 80%। ठीक है, जो 3 वर्जन ये कर लेगा 100% ओरिजिनल पेपर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ 100%। ठीक है, तो 100% ये ओरिजिनल है। पिछले 2 भी वर्जन ओरिजिनल है। ये भी जब आप यूट्यूब पर सर्च करते हैं स्टडी विद इमरान, जब आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे स्टडी विद इमरान तो ये आप देख रहे हैं इस तरह आपके सामने पहले नंबर पर आएगा। इसको अपने ओपन करना है, वीडियोस में जाना है और ये देखें आपका वर्जन नंबर 1 ये रहा, वर्जन नंबर 2 ये रहा। इन दोनों वर्जन को आपने लाजमी से देखना है। ये वर्जन एक ये 2 वर्जन और ये अभी जो आप वीडियो देख रहे हैं ये तीसरा वर्जन। इन 3 वर्जन को जो ये कर लेगा उसको 100 में से उसके 80 नंबर पक्के। अगर वो चाहता है मेरे 100 में से 100 नंबर आए तो उसको 6 के 6 वर्जन करने होंगे तो कमेंट करें। अगर मैं बाकी के भी 3 वर्जन अपलोड करूं कि ना करूं, अगर कमेंट करेंगे बाकी के 3 वर्जन अपलोड करें तो मैं अपलोड कर दूंगा। आपके 6 के 6 वर्जन अपलोड हो जाएंगे, आप 6 के 6 वर्जन की तैयारी कर लेंगे, आपके 100 में से 100 नंबर आ जाएंगे। ठीक है, अभी जो ये 3 वर्जन कर लेगा उसके 80% से ऊपर नंबर आएंगे, मतलब कि 100 में से 80 के ऊपर नंबर, ये मैं गारंटी देता हूँ आपको। 100% ओरिजिनल पेपर है। तो सवाल नंबर 1 हमारे पास 25 का ज़र्फ है। इसका उर्दू और इंग्लिश वाले भी देख लें साथ में। ये है हमारा इंग्लिश मीडियम वालों के लिए, आप साथ में देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें या चाहे लिख लें। ठीक है, ये आ गया। उसके बाद है हमारे पास इसका ये आंसर की। तो उर्दू वालों को मैं लगाता जाऊंगा और ये खुद लगा लेना इंग्लिश मीडियम वाले। तो 25 का जो ज़र्फ है वो क्या है? सवाल नंबर 1 का डी है हमारे पास 50। के बाद सवाल नंबर 2 है 3242 का आधे आज़म है। 3242 का जो आधे आज़म है वो है 2। उसके बाद हमारे पास है सवाल नंबर 3 75 के आध की शनाख्त है। 75 के आध की शनाख्त है हमारे पास तीसरे का B5। उसके बाद सवाल नंबर 4 सही अदद की शनाख्त करें। सही अदद की हमने शनाख्त करनी है तो सवाल नंबर 4 का हमारे पास है B ये 19। उसके बाद सवाल नंबर 5 है 17 की मुतलिक कीमत है। तो सवाल नंबर 5 का हमारे पास आंसर ए है 17। उसके बाद है हमारे पास सवाल नंबर 6 की तरतीब सऊदी है। ये जो रकम दी हुई है इसकी जो है तरतीब सऊदी है, तो छठे का ये ए है, इसकी ये तरतीब सऊदी। उसके बाद ये सवाल नंबर 7 है हमारे पास, इसका हल है सवाल नंबर 7 का हल ये आ गया B-23। उसके बाद सवाल नंबर 8 का हल है हमारे पास, सवाल नंबर 8 का हमारे पास हल है ए। उसके बाद सवाल नंबर 9 का हल है, सवाल नंबर 9 है हमारे पास, इसका हल ये ए आ गया। उसके बाद सवाल नंबर 10 है, इसका हमारे पास हल जो है वो 10वें का सी है, ये आ गया। ओके हो गया। नेक्स्ट हमारे पास सवाल नंबर 11 है खासियत मुबादला जमा है। तो सवाल नंबर 11 का हमारे पास डी है ये वाला आ गया। उसके बाद सवाल नंबर 12 है 500 का 20% है। जो 500 का 20% है वो है हमारे पास सवाल नंबर 12 का है हमारे पास डी, सवाल नंबर 12 का डी। ठीक है, वो एक आपका पहले के दूसरे वर्जन में है कि 200 का 25% है, उसका भी 100% था, आई थिंक 25% था। उसके बाद सवाल नंबर 13 है अगर एक टोकरी में 15 सेब और 12 आम सेबों और आमों के दरमियान निस्बत होगी। बहुत सारे अब सवाल रिपीट हो रहे हैं। सवाल नंबर 13 हमारे पास बी है 5-4। उसके बाद 5 निस्बत 4। उसके बाद सवाल नंबर 14 ये जो दिए हुए कर्ली ब्रैकेट्स में दरमियानी ब्रैकेट्स में 1 2 3 के वाजिब 33 सीटों की तादाद है। इसके जो 33 सीटों की तादाद है वो 14 का डी है के साथ इसके वाजिब 33 सीटों की तादाद है। उसके बाद सवाल नंबर 15 है अगर ये हो ये इसका जो है हल करें। सवाल नंबर 15 का हमारे पास ए है, ये 23 आ गया। उसके बाद सवाल नंबर 16 है हमारे पास, इसका जो हल है सवाल नंबर 16 का हल ये बी आ गया। उसके बाद सवाल नंबर 17 3A2 में अददी सर है।
تو سوال نمبر 17 کا ہمارے پاس ہے بی. سوال نمبر 17 کہ بی آگے اس کے بعد سوال نمبر 18 سلسلہ 5 8 11 14 کی اگلی دو رقمیں ہیں. اب یہ دیکھیں بالکل ایزی سوال ہے کہ یہ اضافہ آپ نے دیکھنا ہے، یہ پہلے ورژن میں بھی آیا تھا، دوسرے میں بھی، اس کو لازمی کریں، بہت ہی امپورٹنٹ ہے. 5 میں 3 جمع کریں 8 8 میں 3 11 11 میں 3 14 14 میں 3 17 17 میں 3 20 تو مطلب کہ 17 اور 20 اس کا آپ نے بس پہلے کو دیکھنا ہوتا ہے اس میں کتنے جمع کریں تو یہ کم بنیں گے یا مائنس کریں یا ضرب کریں. یہ 17 اور 20 آ گیا. یہ دیکھیں سوال نمبر 18 کا بی ہوگا. یہ دیکھیں اس کے بعد سوال نمبر 19 ہے یک درجہ مساوات کی شناخت کریں. یک درجہ مساوات کی شناخت کرنی ہے وہ کیسے کرتے ہیں؟ جو ہوتی ہے نا یک درجہ مساوات، اس کی شناخت کرنے کے لیے ہم سوال نمبر 19 دیکھیں گے اور یہ اس کا سی آ گیا. اب آ جاتے ہیں سوال نمبر 20 پر کا حل ہے. اس کا جو حل ہے ہمارے پاس سوال نمبر 20 کا سی آگا -1. اس کے بعد ہے ہمارے پاس سوال نمبر 21. اگر دو مسلسل اعداد کا مجموعہ 70 ہو تو اعداد ہوں گے. سوال نمبر 21 ہے ہمارے پاس، اس کا آنسر ہے ہمارے پاس بی 38 اور 39. اس کے بعد سوال نمبر 22 اگر ایک مستطیل کی لمبائی 7 میٹر اور چوڑائی 3 میٹر ہو تو اس کا احاطہ ہوگا. تو سوال نمبر 22 کا ہمارے پاس آنسر ہے سی، یہ 20 میٹر. تو یہ نیکسٹ انگلش میڈیم والے دیکھ لیں، یہ 12 تک ہو گیا تھا آپ کا، 12 سے آگے یہ 13 سے 22 تک دیکھ لیں. ٹھیک ہے، اسکرین شاٹ لے لیں چاہے لکھ لیں اور یہ ان کے آنسر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو سوال نمبر 22 کے بعد ہمارے پاس سوال نمبر 23 کا جو آنسر ہے وہ ہے، سوال نمبر 23 کا آنسر کیا ہے؟ سی ہے، یہ آ گیا. اس کے بعد سوال نمبر 24 ہے نصف کرہ کے کناروں کی تعداد ہے. اس کے جو ہے سوال نمبر 24 کا A0، یہ بھی پہلے بھی کسی وجہ میں آیا تھا، پہلے یا دوسرے میں. اس کے بعد یہ بھی آیا تھا دی کی شکل کی نشاندہی کرے. تو سوال نمبر 25 کا ہمارے پاس آنسر ڈی ہے نصف کرہ. اس کے بعد سوال نمبر 26 دی کی شکل کے گردشی تشابہ کا درجہ ہے تو اس کا آنسر 2 ہے. یہ سوال نمبر 26 ہے، اس کا آنسر بی آ گیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد سوال نمبر 27 دیے گئے زاویے کا ناصف ہے تو ورژن 1 یا 2 میں تھا 160، یہاں پر 150 ہے تو اس کا جو مطلب ناصف اس کا آدھا ہم نے بتانا ہے. تو اس کا آدھا کیا بنتا ہے 75، یہ آ گیا 75. چاہے یہاں پر کوئی بھی رقم آ جائے اور جہاں پر ناصف کہہ دے آپ نے اس کا آدھا بتا دینا ہے. سوال نمبر 27 کا آنسر آپ دیکھ سکتے ہیں، سوال نمبر 27 کا آنسر بی ہے. اس کے بعد سوال نمبر 28 ایک زاویہ جو 90 سے چھوٹا ہو کہلاتا ہے. جو 90 سے چھوٹا ہوتا ہے نا زاویہ وہ کہلاتا ہے. سوال نمبر 28 کا آنسر سی ہے احادہ زاویہ. جو 90 سے چھوٹا ہو وہ احادہ زاویہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد سوال نمبر 29 ہے مواد ہے ہمارے پاس 73 35 60 20 کی اوسط ہے. اب یہ اوسط کیسے معلوم کرتے ہیں؟ ورژن 1 میں بھی میں نے بتایا تھا، جتنی آپ کے پاس رقمیں ہیں ان کو آپ نے جمع کر دینا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس کیلکولیٹر نہ ہو اور اس طرح یا پھر رقمیں تبدیل ہو کر یہ سوال آ جاتا ہے، لیکن یہی 6 ورژن میں جو ریپیٹ ہوئے ہیں یہی ہوں گے، رقمیں بھی تبدیل نہیں ہوں گی. تو ان کو آپ نے اوپر رکھ لینا 35 60 اور 20 کو. ٹھیک ہے، جب آپ ان کو اوپر رکھیں گے پھر ان کو آپ نے گن لینا یہ کتنی ہے 1 2 3 4 ہے، 4 پر ان کو آپ نے تقسیم کر دینا. اب سب ان کو آپ نے یہاں پر جمع والا نشان لگانا ہے، یہ کوما نہیں لگانا. ٹھیک ہے، جمع ہو گئی. اب 70 35 60 20 کتنے ہوتے ہیں اس کو 4 پر تقسیم کر دیں. میں کیلکولیٹر نکال لیتا ہوں، یہ آپ کو اس لیے طریقہ بتا رہا ہوں کیونکہ یہ آپ کا ہے شارٹ کویشچن بھی. یہ ورژن 1 2 میں بھی اسی طرح کا آیا تھا، میں نے آپ کو وہاں پر بھی سمجھایا تھا، یہاں پر بھی سمجھا رہا ہوں. 77 پلس 35 ہمارے پاس ہے اور اس میں 60 اور پلس 20 پلس کتنے پلس 20 تو یہ 192 بن گیا. تقسیم اس کو کتنے پہ کرنا ہے 4 پر. 48 اس کا آنسر آ گیا. یہاں پر دیکھیں 48 کون سا 48 بی ہے تو یہ حال آپ کے 48 بی. اب ہم کیس پر بھی دیکھ لیتے ہیں تو کنفرم کرنے کے لیے کیا آنسر یہی ہے.
سوال نمبر کیا ہے ہمارے پاس؟ سوال نمبر 29 ہے. سوال نمبر 29 کا ہے ہمارے پاس بی. یہ دیکھیے سوال بی آگے. اس کے بعد سوال نمبر 30 ہے کہ مواد ہے ہمارے پاس 5 2 3 9 5 5 9 1 کا احاطہ ہے. اس کا سوال نمبر 30 کا ہمارے پاس ہے ڈی. یہ اس کے بعد سوال نمبر 31 لفظ پکچر میں حرف ای کے آنے کا امکان ہے. تو ورژن 1 میں یا 2 میں تھا اردو میں یو آنے کا امکان ہے یا اور کچھ تھا. آئی تھنک یو ہی تھا. یہاں پر پکچر انہوں نے دے دیا ای آنے کا امکان پوچھ رہے ہیں. اس کو ہم نے کیسے کرنا؟ سوال نمبر 31 ہے اس کا آنسر بی آگے 1/7. اس کے بعد سوال نمبر 32 اگر ایک ڈائس گھمایا جائے تو 4 آنے کا امکان ہے. اگر ہم ایک ڈائس کو گھمائیں ٹھیک ہے اس کے 4 آنے کا امکان کیا ہے؟ لڈو کا دانا جو ہوتا ہے نا اس کو ڈائس بولتے ہیں. اس پر جو 4 ہوتے ہیں نقطے بنے ہو کتنے اس کا آنے کا امکان ہے؟ تو 32 کا ڈی ہے ٹھیک ہے. اس کا جو ہے نا وہ 1/6 آنے کا امکان ہے. اس کے بعد سوال آ جاتا ہے حصہ 2 انشاء. اچھا یہ انگلش میڈیم والے دیکھ لیں. 22 تک آپ کا ہو گیا تھا. 22 سے 21 سے 26 تک پھر دیکھ لیں. یہ ان کے آنسر بھی دیکھ لیں ٹھیک ہے. اسکرین شاٹ لے لیں چاہے لکھ لیں. اس کے بعد یہ آپ کا 27 سے آ گیا 32 تک. یہ آپ آنسر بھی دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں ہم سبجیکٹو پارٹ میں کہ فائنڈ دی ایلسیم. یہ آپ کا سارا آ گیا انگلش میڈیم میں کویشچنس ٹھیک ہے. اردو میڈیم میں بھی میں بتاتا ہوں. انگلش میڈیم میں آپ کے کیا آ گئے کویشچنس. حصہ 2 انشائیہ سبجیکٹو مطلب کہ اب چلتے ہیں ان کے آنسر میں. آنسر آمنے سامنے لکھے ہوتے ہیں اردو اور انگلش میڈیم میں. تو پہلے تو ہم اردو میڈیم میں ان کو دیکھ لیتے ہیں تاکہ اردو میڈیم والے بھی دیکھ لیں. ویڈیو کو لائک لازمی کریں چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ آپ باقی کے پیپر بھی دیکھ سکیں. آپ کے ٹوٹل 8 پیپر ہیں اور یہ آپ کو پہلا پیپر ہے ٹھیک ہے. تو سوال نمبر 33 کا ٹھیک ہے یہ سارا. ویڈیو کو لائک لازمی کریں چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی سے کرنا ہے. آپ چلتے ہیں آپ ان کی کیز پر مطلب ان کے جوابات پر. ان کا جوابات پر چلنے سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ سبسکرائب کرنا ہوگا. ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہوگا. یہ آگے ہمارے پاس کیز 27 18 اور 36 کا اضافہ عقل بذریعہ مفرد تجزیہ معلوم کریں. اس کا ہم نے معلوم کرنا ہے. مفرد تجزیہ رقم انہوں نے دی ہوئی ہے کہ 36 27 18 18 27 اور 36 ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے جو 18 ہے اس کا کر لیں گے 2 ملٹیپلائی 3 3 آ گیا. یہ کیسے کرتے ہیں یہ آپ کو معلوم ہی ہوگا. 18 کو یہ دیکھے یہاں پر رکھا اور 2 پر اس کو کر دیا تقسیم. اور یہاں پر جو ہم نے یہاں پر وہ پہاڑا لکھنا ہوتا ٹیبل لکھنا ہوتا ہے جس پر ہم یہ کرتے ہیں. آپ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں. اس طرح سے زیادہ بہتر ہوگا جس طرح یہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. سب سے پہلے جو ہے ہمارے پاس وہ یہاں پر 9 آ گیا ٹھیک ہے. اب 2 کے ذریعے ہم 9 کو تو کر نہیں سکتے اس لیے آگے قدم جانا ہوگا. آگے ہمیں مل گیا 3 یہاں پر 3 ہو گیا. آگے بھی ہمیں 3 پر مل رہا ہے 3 لکھ دیا. یہ 1 لکھ دیا 2 3 3 آگے یہ دیکھ 2 3 3. اسی طرح ہم نے 27 کو بھی رکھنا ہے. ان سائڈوں کو آپس میں ہم نے ملٹیپلائی کر دینا ہے. سرب یہاں پر اس طرح لکھنا ہے. اس کو یہاں پر ہم لکھ لیں گے 18 اور آگے یہ لگا کر مساوی اکول اور آگے یہ والے رقمیں لکھ دیں گے. سمپل ہے. پھر ان کو ملٹیپلائی کر کے اکٹھا آپ نے جو ہے وہ نہیں لکھنا. جو آگے آپ نے خود دیکھ لینا ٹھیک ہے. اگر یہ سمجھاؤں گا تو ویڈیو بڑی لمبی ہو جانی ہے. ابھی تو یہ میں بس شارٹ میں آپ کو بتا دیا. اچھا نیکسٹ ہے ہمارے پاس یہ تھا اردو میڈیم میں اور یہ اردو میڈیم میں آ گیا آنسر. اور یہ آپ کا انگلش میڈیم میں کیا آ گیا آنسر. یہ انگلش میڈیم میں تھا سوال ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں آپ کے نیکسٹ سوال پر. درج ذیل سیدات کی مختلف قیمتوں کو ترتیب سودے میں ترتیب دیں. یہ آپ کا آ گیا سوال. یہ رقمیں دی ہوئی ہیں. Name the absolute values of the following integers in ascending order. ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہے.
तो चलते हैं फिर नेक्स्ट, अदाद की मुतलिक कीमतें ये आगे हमने लिख ली उर्दू मीडियम में, ये इंग्लिश मीडियम में, और ये आ गया उर्दू मीडियम इंग्लिश मीडियम सारा। उसके बाद ये आपका उर्दू मीडियम में सवाल आ गया, सवाल नंबर 34 का एज जूस, इसको वेरीफाई करना है, साबित करना है, मतलब कि ये इसका उर्दू में आंसर आ गया, ये इसका इंग्लिश में आंसर आ गया। नेक्स्ट है हमारे पास दर्ज शहर की निस्बत मालूम करें और सादा तरीन शक्ल में लिखें। ये उर्दू में आंसर, ये इंग्लिश में आंसर आ गया, ठीक है। ये ऊपर इंग्लिश मीडियम में सवाल भी लिखा हुआ है। तो वीडियो को लाइक लाजमी आपने करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी से करना है। आप चलते हैं नेक्स्ट सवाल नंबर 35 पर। सवाल नंबर 35 का जो है हमारे पास वो ए एस सिंप्लीफाई करना है, हमने मुख्तसर करना है। ये उर्दू मीडियम में आ गया और ये हमारा इंग्लिश मीडियम में आ गया, बिल्कुल सेम ही है उर्दू और इंग्लिश मीडियम का। अच्छा नेक्स्ट है हमारे पास एहतशाम और सैफ की उम्रों का मजमूआ 65 साल है। अगर सैफ की उम्र 32 साल हो तो एहतशाम की उम्र मालूम करे। तो ये आ गए हमारे पास उर्दू मीडियम में, ठीक है कि नहीं? ठीक है, ठीक है। अच्छा जी, ये उर्दू इंग्लिश होगी। और वीडियो को लाइक लाजमी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी से करना। सवाल नंबर 36 का ए है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये आ गया, ओके हो गया। वीडियो को लाइक लाजमी से कर दिया करें, क्योंकि आगे आपके पेपर जो है 100% ओरिजिनल मैंने ही अपलोड करने हैं और आपने अगर फुल मार्क्स लेने हैं हर सब्जेक्ट में। और जब टोटल आएंगे, सोचें जरा, जब टोटल आपके आएंगे हर सब्जेक्ट में 100% फुल बटा फुल नंबर, तो पूरी क्लास हैरान हो जाएगी कि इसने ले लिए फुल मार्क्स, आपकी पहले पोजीशन आ जाएगी, आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी। तो इसलिए कह रहा हूँ कि वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप टॉप करें, क्योंकि 100% ये ओरिजिनल पेपर है। पुरकार की मदद से 90 का जाविया बनाए। ये आपका उर्दू मीडियम में आ गया, ठीक है। और ये आपका इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन, और ये आपका इंग्लिश मीडियम में क्या आ गया, जो आप आ जाते हैं नेक्स्ट सवाल पर, जो कि आपका आखिरी सवाल नंबर 37 का ये उर्दू मीडियम में आंसर और ये इंग्लिश मीडियम में आंसर। नेक्स्ट है अगर तीन सिक्कों को उछाला जाए तो 3 हेड हासिल होने का इम्कान मालूम करें। ये उर्दू मीडियम में आपका क्वेश्चन है और ये आपका इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन है। उर्दू मीडियम में इसका आंसर यहाँ से रिमूव हुआ प्रिंटिंग मिस्टेक, और ये आपका इंग्लिश मीडियम में यहाँ पर आगे बिल्कुल सेम ही है। सिंपल स्पेस आपने उर्दू में लिख देना है, सिंपल स्पेस, ठीक है, इस तरह सिंपल स्पेस, ठीक है। और आगे इक्वल लगा कर आगे आपने बाकी यही सेम टू सेम लिखना, बाकी और आपने कुछ नहीं लिखना उर्दू मीडियम वालों ने, ठीक है। तो वीडियो को लाइक आपने लास्ट मिस करना, चैनल को सब्सक्राइब आपने लास्ट मिस करना, सब्सक्राइब लास्ट मिस करना। यह था आपका तीसरा वर्जन। मिलते हैं आपके नेक्स्ट पेपर या नेक्स्ट वर्जन में। वीडियो को लाइक लाजमी करें, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से करें। व्हाट्सएप चैनल का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में मिल जाएगा। व्हाट्सएप चैनल को लाजमी से ज्वाइन करें, वहां पर ये आपको PDF में मिल जाएंगे। वीडियो को लाइक लाजमी करें, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो या नेक्स्ट पेपर में। अल्लाह हाफिज। नेक्स्ट वर्जन में या नेक्स्ट पेपर में। अल्लाह हाफिज।